हेलो एवरीवन, अस्सलाम वालेकुम। आई एम बैक विद अनदर वीडियो। तो गाइस कैसे हैं आप सब, और आगे मैं एक और ब्रांड न्यू वीडियो के साथ। तो गाइस आज की वीडियो में कुछ अलग होने जा रहा है। एंड गाइस मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों को मैं कुछ इन्फॉर्मेटिव शेयर करूं आप लोगों के साथ। तो इसलिए मैंने अपना थोड़ा कंटेंट चेंज किया। अब मैं आप लोगों के साथ इस्लामिक वीडियोस, मतलब इस्लामिक वाक़यात और थोड़ी सी अलग स्टोरीज़ एंड वाक़यात वगैरह आप लोगों के साथ मैं शेयर करूँगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। एंड अगर आप लोगों को मेरी ये स्टोरी अच्छी लगी, मतलब वाक़या अच्छा लगा, तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। आज की वीडियो में मैं एक वाक़या हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का वाक़या आप लोगों के साथ आज मैं शेयर करने वाली हूँ। सो डोंट फॉरगेट टू लाइक एंड सब्सक्राइब माय चैनल। ओके, सो लेट्स स्टार्ट दिस वीडियो। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम और राहील के बेटे थे। हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के एक छोटे भाई भी थे जिनका नाम बनियामीन था, और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के 10 सौतेले भाई थे। या हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम के कुल 12 बच्चे थे। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और बनियामीन से अपने बाकी बच्चों से सबसे ज़्यादा प्यार करते थे, जिससे बाकी भाई बहुत गुस्सा थे। एक रात यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने एक हैरत अंगेज़ ख्वाब देखा। उन्होंने देखा कि चाँद, सूरज और 11 सितारे उनकी खिदमत में सलाम पेश कर रहे हैं। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को इस ख्वाब से बहुत हैरत हुई। चाँद, सितारों और सूरज ने उन्हें सलाम पेश क्यों किया? उन्हें इसका मतलब समझ नहीं आया, इसलिए वो अपने वालिद के पास गए। उन्होंने कहा, अब्बू, मैंने एक ख्वाब देखा जिसमें चाँद, सूरज और 11 तारे मुझे सलाम पेश कर रहे हैं। याकूब अलैहिस्सलाम एक पैगंबर थे। वो इस ख्वाब के मायने समझ गए। वो बहुत खुश थे। अल्लाह ने तुम्हें दुआएं दी हैं यूसुफ, याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा। इस ख्वाब के मायने ये हैं कि तुम्हें लोगों का मुस्तकबिल पढ़ने के इल्म से नवाजा गया है, याकूब अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे से कहा। याकूब अलैहिस्सलाम ये जानते थे कि इस ख्वाब के बारे में उनके बाकी बेटों को पता चला तो वो हसद करेंगे यूसुफ से। इसलिए याकूब अलैहिस्सलाम ने यूसुफ अलैहिस्सलाम से कहा कि मेरे बच्चे, तुम इस ख्वाब के बारे में अपने बाकी भाइयों से ज़िक्र मत करना। वो खुश नहीं होंगे, वो तुमसे हसद करेंगे, तुम्हारे दुश्मन बन जाएंगे। और यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा, ठीक है अब्बा जान, मैं उनको नहीं बताऊंगा। लेकिन वो बहुत मासूम थे, वो कुछ नहीं जानते थे। इसलिए वो सुबह अपने बाकी भाइयों को जाकर इस ख्वाब के बारे में सब कुछ बताए। जब भाइयों ने इस बारे में सुना तो वो बहुत नाराज़ हुए। उनमें से एक भाई ने कहा, हमारे अब्बा यूसुफ को हमसे ज़्यादा क्यों चाहते हैं? दूसरे भाई ने जवाब दिया, शायद इसलिए क्योंकि वो हमसे ज़्यादा खूबसूरत है। एक और भाई ने कहा कि क्यों ना हम यूसुफ का कत्ल कर दें और उसे पीछा छुड़ाएं। एक भाई ने पूछा कि हम उसे आखिर मारेंगे कहाँ? एक भाई ने जवाब दिया कि हमें उसे यहाँ से दूर भेजना होगा। एक भाई ने मशवरा दिया कि हमें उसे पीछा छुड़ाने के लिए उसे मारने की ज़रूरत नहीं। इधर देखो, यहाँ पे एक सड़क के किनारे कुआं है। हम यूसुफ को इसमें फेंक देंगे और यहाँ से मुसाफिर जो गुज़रते हैं वो उसे ले जाएंगे और अपना ग़ुलाम बना लेंगे, और इस तरह वो हमारे अब्बा की आंखों से दूर हो जाएगा और हमारा काम पूरा हो जाएगा। अगले दिन बाकी भाई अपने अब्बा के पास गए और यूसुफ को अपने साथ ले जाने के लिए इल्तिजा की। लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम यूसुफ अलैहिस्सलाम से बहुत प्यार करते थे, और वो ये जानते थे कि बाकी भाई इससे हसद करते हैं और बिल्कुल भी प्यार नहीं करते हैं, इसलिए लिहाजा उन्होंने पहले दफ़ा में इनकार कर दिया। उनमें से एक भाई बोला कि अब्बा जान, यूसुफ हमारा छोटा लाडला भाई है, हम सब आप ही के बेटे हैं, तो फिर आप यूसुफ के लिए इतना परेशान क्यों होते हैं? एक और भाई बोला, बराए मेहरबानी अब्बा जान, यूसुफ को हमारे साथ भेज दें। अलैहिस्सलाम ने कहा कि मुझे डर है कि जब तुम लोग खेल रहे हो तो यूसुफ को कहीं भेड़िया ना ले जाए।
ان میں سے ایک بھائی بولا کہ ابا، ہم مضبوط ہیں، ہم اپنے بھائی کو بچا سکتے ہیں، جب وہ ہمارے ساتھ ہوگا تو ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ اسے بھیڑیا کھا جائے، ہم اس کا خیال رکھیں گے۔ بھائیوں کی بات سن کے یعقوب علیہ السلام یوسف کو ان کے ساتھ بھیجنے کے لیے مجبور ہو گئے اور انہوں نے اجازت دے دی۔ اگلے دن سارے بھائی یوسف علیہ السلام کو جنگل لے کے چلے گئے، اور اب وہ بہت خوش تھے کہ ان کی جان چھوٹنے والی ہے۔ جنگل پار کرتے ہی وہ اس کنویں کے پاس پہنچے۔ وہ کنویں کی دیوار پر جھک کر کنویں سے پانی پینے کا ناٹک کرنے لگے۔ تبھی ایک بھائی نے یوسف کے کندھے پر ہاتھ رکھا اور زور سے پکڑ لیا۔ یوسف یہ رویہ دیکھ کر حیرت میں پڑ گیا اور اپنے آپ کو چھڑانے کی کوشش کرنے لگا۔ تب سبھی بھائی اکٹھے ہو گئے اور یوسف علیہ السلام کو پکڑ لیا تاکہ وہ ہل نہ سکیں۔ پھر ایک نے یوسف علیہ السلام کی قمیض اتاری اور سب نے یوسف علیہ السلام کو اٹھا لیا اور گہرے کنویں میں پھینک دیا۔ یوسف روتا رہا اور مدد کے لیے پکارتا رہا کہ مجھے بچاؤ، لیکن بھائیوں نے انکار میں سر ہلایا اور وہاں سے چلے گئے۔ اندھیرے گہرے کنویں میں یوسف اکیلا تھا اور رو رہا تھا اور مدد کے لیے پکار رہا تھا۔ اور پھر اللہ تعالیٰ بولے کہ پریشان مت ہو، میں تمہارے ساتھ ہوں، تمہارے ساتھ بہت اچھا ہونے والا ہے۔ ایک دن ہوگا تمہارے بھائی تمہارے سامنے ہوں گے اور تم انہیں ان کی غلطی کا احساس دلواؤ گے۔ پانی گہرا نہیں تھا، اس لیے یوسف علیہ السلام بچ گئے اور ایک بڑے پتھر کے اوپر بیٹھ گئے۔ سارے بھائی پھر اکٹھا ہوئے اور بولے، ہم ابا کو کیا کہیں گے؟ ان میں سے ایک بولا، ہاں آپ صحیح تھے ابا، اسے بھیڑیا کھا گیا۔ انہوں نے ایک بھیڑ کو مارا اور یوسف کی قمیض پر بھیڑ کا خون لگا دیا۔ انہوں نے کہا، اب والد ہمارا یقین کریں گے۔ سارے بھائی روتے روتے اپنے ابا کے پاس پہنچے اور کہا کہ ہم دوڑ کا مقابلہ کر رہے تھے، ہم نے اپنا سامان یوسف کے پاس رکھوایا تھا، لیکن جب ہم واپس لوٹے تو یوسف کو بھیڑیا کھا چکا تھا۔ ان میں سے ایک بولا، یہ دیکھیں ابا، خون میں لپٹی ہوئی قمیض یوسف کی۔ یعقوب علیہ السلام ایک پیغمبر تھے اور ایک عقل مند انسان بھی۔ انہیں پتہ تھا کہ یہ سب جھوٹ بول رہے ہیں، کیونکہ انہیں معلوم تھا کہ جب بھیڑیا کسی کو کھاتا ہے تو اس کے کپڑے بھی پھاڑ دیتا ہے، لیکن یوسف علیہ السلام کی قمیض پھٹی ہوئی نہیں، وہ صرف خون میں ڈبوئی ہوئی تھی۔ اور اس طرح پیغمبر جان گئے کہ یہ بھیڑیے کی کہانی بالکل جھوٹ ہے۔ انہوں نے ان سے کہا کہ یہ کہانی جھوٹ ہے، اللہ نے مجھے صبر عطا کیا ہے، میں اپنے بیٹے کا انتظار کروں گا۔ اس رات یعقوب علیہ السلام سو نہیں سکے اور اپنے بیٹے کی فکر کرتے رہے۔ اندھیرے کنویں میں یہ یوسف علیہ السلام کے لیے ایک مشکل وقت تھا۔ پورے جنگل میں اندھیرے میں ڈوبے ہوئے تھے وہ۔ یہ وقت باپ بیٹے کے لیے بہت مشکل تھا۔ اگلے دن ایک قافلہ جنگل سے گزرتے ہوئے مصر کی جانب جا رہا تھا۔ وہ پیاسے تھے اور پانی کی تلاش میں تھے۔ انہوں نے اپنے قافلے میں سے ایک آدمی کو کنویں میں سے پانی لانے کے لیے بھیجا۔ وہ آدمی کنویں پہ آیا اور اس نے بالٹی نیچے لٹکائی۔ بالٹی کو نیچے آتا دیکھ یوسف بہت خوش ہوئے اور انہوں نے اسے پکڑ لیا۔ جب آدمی نے بالٹی کو کھینچا تو اسے لگا کہ یہ بہت وزن دار ہے۔ جب اس نے کنویں میں جھانک کر دیکھا تو دیکھا کہ ایک جوان بچہ بالٹی سے لٹکا ہوا ہے۔ جب اس نے یہ دیکھا تو رسی کو زور سے پکڑ لیا اور چلا کر، آؤ میرا ساتھ دو، لگتا ہے ہمیں اس کنویں کے نیچے اصلی خزانہ مل گیا ہے۔ اس کے ساتھی جلدی ہی کنویں کی طرف آئے اور رسی کھینچنے میں اس کی مدد کرنے لگے۔ جب انہوں نے خدائی نور سے چمکتے ہوئے ایک خوبصورت جوان لڑکے کو دیکھا تو وہ حیرت میں پڑ گئے۔ وہ جانتے تھے کہ اس جوان لڑکے کے بدلے ہمیں ایک بہت تگڑی رقم مل سکتی ہے۔ وہ بہت خوش تھے، روپیہ ہی ان کے لیے سب کچھ تھا۔ انہوں نے فوراً یوسف علیہ السلام کو زنجیروں میں باندھا اور اپنے ساتھ ان کے گھر سے دور مصر لے گئے۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو یہ میری زبانی یہ واقعہ اچھا لگا ہوگا۔ اگر آپ لوگوں کو اچھا لگا ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں اینڈ ویڈیو کو بھی لائک کر دیں۔ اس کا پارٹ 2 میں آپ کو اس کے باقی کے واقعے کے بارے میں بتاؤں گی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔